25 से 30 हज़ार वोट मेरे पास पड़े हुए हैं जो हम मेरे पास है, मैं कल दिखा रहा हूँ, जिस पे स्टैंप लगे हुए हैं। माजी में ये क्या करते थे, माजी में ये करते थे पोलिंग स्टेशन पे घुस के गन पॉइंट पे ठप्पे लगे, उसमें लगता है 2-4 घंटे। इस पर वो पहले से तैयारी कर दिया है और पूरा का पूरा जो ना थैले भर के लाए थे, और वो हमने 25 से 30 हज़ार इस वक्त मेरे पास है। तो अभी 17 सीटें कहाँ से ली तो हो जाएगी। बात है ये होता ना कि 17 सीटें तो ले लिए हैं। वो पश्तो में कहावत है, नमाज पे तो खड़ा कर दो, ये नमाज कौन पढ़ाएगा, नमाज तो नहीं पढ़नी है ना। पीछे अल्ताफ हुसैन के पड़ेगी। वो गाने गा रहे हैं। इसके एक ऑर्डर मीटिंग किया तो वहाँ अल्ताफ सिंह जिंदाबाद के नारे लगे, 22 लोगों को रात को बंद किया। मैंने एसएचओ को फ़ोन किया, मैंने कहा ये बताओ, ये मुझे 30 सालों के प्रैक्टिस करते हुए ये जिंदाबाद पे कौन सा दफ़ा लगता है। उसी रात को छोड़ दिया। फिर एक और बंदा उसको, तो वो तो बदमाशी दिखा रहे थे और बाजी भी की, और इसी एरिया में 259 लोगों को जिंदा जलाया और मुस्तफा कमाल ने खुद माना क्या बल्दिया। अच्छा मंदोखेल साहब, आपकी वीडियो बड़ी वायरल हो रही है, आप चलें इसको क्लैरिफाई भी कर रहे हैं, मजीद मीडिया पे भी कर दें। आप दरवाज़ों को टांगे मार रहे हैं, बैलेट बॉक्स उठा के फेंक रहे हैं, और आपका मद्दे मुकाबिल कौन था? क्या वहाँ पर धांधली की शिकायत थी, और अगर थी तो आपने कानूनी रास्ता क्यों नहीं लिया? एज अ लायर होने की हैसियत से आपने कानून को हाथ में लिया, बैलेट बॉक्स उठा के फेंक के, क्या एक्चुअल इंसिडेंट था? क्या ज़रा क्लैरिफाई कर दें प्लीज़। इलेक्शन से पहले 24 जनवरी को हमारे पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सेंटर ताजदर साहब ने लेटर लिखा कि 2 यूसी असास है जहां 33 हमारे जाले शहीद हो चुके हैं और 259 अफराद को जिंदा जलाएगी इस एरिया में। ठीक है, लिहाजा इसका ख्याल रखा गया, कोई नहीं किया। फिर डिप्टी कमिश्नर का जो मीटिंग थी तमाम उम्मीदवारों का, वहाँ मैंने पॉइंट आउट किया कि ये शख्स अदारों का नाम बदनाम कर रहा है, तो उसको थोड़ा सा रोको, कोई कार्रवाई नहीं हुई। उसके बाद जाके 3 तारीख को फिर लेटर लिखा। फिर उसके बाद जब पोलिंग का डे आया तो उस वक्त सुबह बड़ा स्मूथ था, वहाँ उन्होंने देखा कि यहाँ उनकी दाल नहीं गलने वाली। 4 बजे मुझे इतला पहुँचा है कि इनके लोग, जो एक अजमल पहाड़ी इश्तिहारी था जो कि गायब था और ना जाने अचक वो आ गया जो उजरती कातिल था, और उस समेत इनके पूरे गैंग आए और पोलिंग स्टेशनों में घुस गए और अपने साथ पूरे थैले उठा के लाए थे जो डायरेक्ट डाल रहे थे। जिस पोलिंग स्टेशन का आप जिक्र करें उस पोलिंग स्टेशन आगे में गुजरा था तो लड़के आए कि हमारी खवातीन अंदर है, और ये लोग असले समेत अंदर घुस गए। जब मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ पे पुलिस भी खड़ी थी, रेंजर्स भी खड़ी थी। आपको पता है कि आप कह रहे वकीलों में किसको इतला, जब टेलीफोन बंद था, व्हाट्सअप बंद था, पुलिस और रेंजर्स दोनों खड़ी है, और 4:30 बजे दरवाजे बंद है जब पोलिंग का टाइम 5 बजे। तो आप क्या समझ रहे हैं कि मैं इतना बेगैरत हूँ कि अपनी खवातीन को, अपनी माँ बहनों को जो अंदर पोलिंग एजेंट हमने रखा है, मैं बाहर उनकी कातिलों को रहम करम पे छोड़ता, और बाकी जो आप रह गए उसकी जो डब्बों की डब्बे कोई नहीं तोड़ेगी, ये सारे एडिटेड है। और ये MQM का जो ये वीडियोस ने जारी किए उसमें ये कहा गया कि कादिर खान मंदोखेल अपनी शिकस्त देख के इसने ये काम किया। तो भाई वो तो 4:30 बजे थे, वो तो अभी पोलिंग का टाइम ही बाकी था, और फिर उसके बावजूद अगर वहाँ वो बैलेट बॉक्स टूटे हुए थे तो आप मुझे बताओ कि उसकी गिनती कौन से कानून के तहत की गई है? उसकी गिनती तो फिर नहीं होना चाहिए था ना, तो गिनती कैसे हो गई? तो ऐसा कोई नहीं है, ये सारा MQM का ड्रामा है। हमें अपनी खवातीन को बचाने के लिए मैं अंदर ज़रूर गया हूँ, और अंदर जाने के बाद वो वीडियो कहाँ है जो मैं अपनी खवातीन को तसल्ली दूँ, बल्कि हमारी खवातीन नहीं, बाकी कैंडिडेट्स की भी, मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट भी खड़े थे, वो उसके पोलिंग एजेंट भी थे, तमाम थे, मगर ये गुंडा अनसर जो वहाँ घुस गए और माजी उनका गवाह है, तो हम अपनी खवातीन को इन कातिलों के रहम करम पे तो बाहर नहीं छोड़ सकते थे। और फिर दोबारा कहूँगा, पुलिस भी खड़ी थी, रेंजर्स भी खड़ी थी, उन्हें काम कुछ नहीं कर सकता है। इलेक्शन कमीशन को मैं कहाँ इतला करता? क्या मैं चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का इंतज़ार करता? क्या मैं चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का इंतज़ार करता कि मैं अपनी खवातीन को उन गुंडों के रहम करम पे छोड़ता और 3 दिन बाद में पिटिशन फाइल करता? और फिर पिटिशनों का क्या असर हुआ है? कल चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने जो पिटिशन 35 पिटिशन जो डिस्पोज अप की है, और इलेक्शन कमीशन को हिदायत दी है कि आप 22 फरवरी से पहले उसको डिसाइड कर दें। आज सुबह इलेक्शन कमीशन तो नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अब आप बताओ कि वही केसेस हमारे पड़े हुए हैं, री इलेक्शन का, री पोलिंग का, रिकाउंटिंग का, वो सारे के सारे जब सिंध हाई कोर्ट से बंडल होके आए और यहाँ पे आज सुबह इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तो आप मुझे बता दो इंसाफ के लिए हम कहाँ जाएँ? तो मैं दोबारा ये कहूँगा कि हमें अपनी खवातीन को बचाने के लिए पोलिंग स्टेशन के अंदर मैं ज़रूर गया हूँ, लेकिन जो वीडियो आई वो एडिटेड है, और एडिटेड के साथ अगर वो ऐसा हुआ है, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, तो उसकी वोटों की गिनती कैसे हो गई? पोलिंग नंबर 111। अच्छा मंदोखेल साहब, क्या आप समझते हैं कि बैलेट बॉक्स खुले हुए थे? हाँ, उसी वीडियो के अंदर मुझे याद आ गया, उसी वीडियो के अंदर अगर आप देखेंगे वो जो बैलेट बॉक्स थे वो खुले हुए थे, और वहाँ वो जो लड़के उठा रहे थे तो वो वोट पहले से गिर रहे थे, यानी जो सील होता तो वोट कैसे गिरते? तो ये सारा जो तमाशा हुआ है, ये पाकिस्तान की तारीख में एक नया बाब रकम हुआ है, धांधली का, बदमाशी का, गुंडागर्दी का। अल्हम्दुलिल्लाह 33 जनाजे हमने उठाए, और इंशाअल्लाह आगे भी इन बदमाशियों गुंडा के एजेंटों का हम मुकाबला करेंगे। यही मुस्तफ़ा कमाल था जिसने अपने सरबराह के बारे में कहा अल्ताफ हुसैन दहशतगर्द है। यही मुस्तफ़ा कमाल है जिसने अपने खालिद बिन वलीद मकबूल सिद्दीकी के बारे में कहा रॉ का एजेंट है, और बल्दिया फैक्ट्री की 259 लोगों को जिंदा जलाने वालों को तो उसने ओन किया है, और ये भी कहा कि ये बता, ये अगवा बरतवान, ये MQM का सिग्नेचर है।
تو جب آپ کا سگنیچر ہی ہو تو پھر قانون انصاف کا اچھا، ایک طرف آپ ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے ہیں اور دوسری طرف آپ وفاق میں جو ہے وہ اکٹھے حکومت بنانے جا رہے ہیں، کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھو وفاق میں ہم کوئی MQM کے ساتھ اکٹھے نہیں ہیں، اور یہ بالکل سیاسی نوعیت کا سوال ہے، میں پھر بھی جواب دیتا ہوں۔ وفاق میں کل میرے چیئرمین نے اعلان کیا کہ ہم سپورٹ تو کریں گے، مگر سپورٹ کے ساتھ ساتھ ہم کوئی کابینہ میں نہیں بیٹھنے کی، حکومت کا حصہ نہیں کیا۔ آپ مجھے بتا دو کہ اس وقت پیپلز پارٹی کے بغیر نہ PTI حکومت بنا سکتی ہے نہ نون لیگ، تو آپ بتاؤ اگر ہم دونوں سے ہاتھ کھینچ لیں تو آگے جمہوریت کہاں چلے گی، آگے اسمبلیاں کہاں چلے گی؟ تو ہم اسمبلیوں کو بچانے کے لیے ہم ووٹ دیں گے مگر ساتھ نہیں دیں گے۔ ان کے کوئی بھی غیر قانونی غیر عینی بل جو آج بھی متاثرہ ملازمین کے کیس میں آؤں، اس میں بالکل ہم ساتھ نہیں دیں گے۔ جو اسمبلی نے ایک بل پاس کی ہے، جو کمیٹی نے جو اقامات کی، اور آئین کا آرٹیکل 69 کے تحت کوئی بھی عدالت چاہے چیف جسٹس سپریم کورٹ کیوں نہ ہو، وہ کسی اسمبلی کے کمیٹی کے اسمبلی کے سینٹ کے ان کی کسی پروسیڈنگ میں مداخلت نہیں کر سکتی ہے۔ تو یہ سنگل جج لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیسے کر دیے، جس کے لیے میرا اپیل داخل ہے، اور ابھی ہم اس کے اچھا آخری سوال لے لیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ MQM کو بالکل دھاندلی کر کے جتوایا گیا ہے، اتنی سیٹیں ان کی جھولی میں ڈال دی گئی ہیں، آپ ان کو دہشت گرد بھی کہہ رہے ہیں، بلدیہ فیکٹری کا جلانے کا الزام بھی لگا رہے ہیں، تو کہاں ہے ہمارے ریاستی ادارے کہ ایک دہشت گرد تنظیم کو، ایک جماعت کو جنہوں نے اتنے قتل کروائے بقول آپ کے، تو ان کو اتنی زیادہ سیٹیں دے کے اتنا زیادہ پنجابی بھی مضبوط کیا جا رہا ہے، بلکہ اب تو اتنی بڑی سٹیک ہولڈر بن گئی ہے کہ وہ وفاق میں مسلم لیگ نون کے ساتھ مل کے حکومت بنا رہے ہیں، تو کیا کہیں گے اس پر، آپ کا کیا رسپونڈ ہے؟ دیکھیے میں اس کو راک کا ایجنٹ نہیں کہہ رہا ہوں، دہشت گرد نہیں کر رہا ہوں۔ خود مصطفیٰ کمال نے کہا کہ ہمارا سربراہ راک کا ایجنٹ ہے اور انڈیا سے تربیت کے لیے لوگ بھیجتے تھے، یہ میں الزام نہیں لگا رہا ہوں۔ باقی قتل غارت کا 269 لوگوں زندہ جلانے کا اس نے خود 2 مہینے پہلے پریس کانفرنس کی، ہمارے لوگ ہیں، اور یہ MQM کا سگنیچر ہے۔ باقی جو بات رہ گئی ہے اداروں کی، یہ سوال آپ اداروں سے کر لیں کہ قادر خان مندوخیل کے 3800 ووٹ مصطفیٰ کمال کے تھے، قادر خان مندوخیل کے 42000 ووٹ تھے، تو یہ 42000 جو ہے نا 17.5 کیسے ہو گئے، اور وہ 3800 ووٹ جو ہے نا 71000 کیسے ہو گئے، اور 71000 بھی اس صورت میں ہوئے جو ہم نے بیلٹ پیپر پکڑے ہوئے جو ہمارے پاس ہے، ورنہ تو 1 لاکھ سے اوپر چلے جاتے۔ تو آپ مجھے بتاؤ ہے کوئی قانونی اس ملک میں؟ ہمارے دنیا میں جوڈیشل سسٹم 139 نمبر پہ 6 مہینے پہلے، اب تو غیر آخری نمبر بھی کراس کر گیا ہوگا۔ ابھی آپ نے ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہوا ہے؟ جی بالکل کیا ہوا ہے، اور امید آپ کو ہے کہ اس ہائی کورٹ سے آپ کو انصاف ملے گا؟ بحیثیت قانون کے طالب علم امید ہو یا نہ ہو، ہم نے اپنے اس کے علاوہ جائیں گے کہاں؟ آپ مجھے بتاؤ، کیا الیکشن کمیشن جائیں گے جن کا اشراف کے سامنے، کیا پولیس جائیں گے، تھانے جائیں گے جو ان کی لونڈیاں بنی ہوئی ہے؟ اس کے علاوہ ہمارے پاس چانس کیا ہے؟ آپ اور ہم جو یہاں وکلا کھڑے ہیں، ہمارے پاس عدالتوں کے سامنے کوئی نہیں، یہ کوئی اسلام آباد ہائی کورٹ ہمارے کیس ریجیکٹ کر دے، ہم سپریم کورٹ جائیں گے۔ آج میں اس کیس کو فائنل آرگومنٹس کے طور پہ کروں گا، کیونکہ مجھے جواب دیں، میں مزید لنگر نہیں کرنا کو، مجھے امید ہے سپریم کورٹ سے، مجھے امید ہے ہائی کورٹ سے بھی کہ جو میں کروں، کیونکہ اسمبلی کے باقاعدہ جو میں نے منٹس پاس کیے، وہ باقاعدہ ایک آئین ریزولوشن پاس ہوا، باقاعدہ کمیٹی بنی ہے، ریکمنڈیشن بنی ہے، اور اس کے بعد لاسٹ میں اسمبلی کے فلور پہ ہم نے اس کو پیش کیا، اوکے ہو گیا، اسپیکر نے رولنگ دیا، اس کے بعد کیا رہ جاتے؟ اگر آپ اسمبلی کی قوانین کو نہیں مانتے، قادر خان مندوخیل کی قوانین نہیں تھے، یہ اسمبلی کی قوانین تھی، اور اسی وجہ سے میں کہتا تھا اسمبلی میں میرا بل پینڈنگ تھا جو اسمبلی ختم ہو گیا، کہ ایک چپڑاسی کی نوکری کے لیے تو آپ 3 مرتبہ انٹرویو لیتے ہو، ذات نسل ڈومیسائل پوچھتے ہو، ہائی کورٹ کا جج آپ ڈائریکٹ کیسے لیتے ہو؟ کیا کسی غریب کا بچہ جج بن سکتا ہے؟ کیا اس ملک میں کوئی غریب کا بچہ یہ کہہ سکتا ہے میں ہائی کورٹ کے جج بنوں؟ تو جب آپ اس طرح آپ اپوائنٹمنٹ کریں گے، اس طرح آپ کریں گے، جو بدقسمتی سے میرے بل پورے اسمبلی میں، چاہے PTI کے وقت میں یا PDM کے وقت میں، دونوں نے اپریشیٹ کیا، مگر تعاون کسی نے نہیں کیا۔ سر ایک چھوٹا سا سوال، اگر